बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम हेल्थ आवर के साथ समीना खान आपकी खिदमत में हाजिर है। ये प्रोग्राम एवरी मंडे हर सोमवार को आप इसी वक्त 6 बजे से लेकर 7 बजे के दरमियान देखते हैं। और इस प्रोग्राम को शुरू करने का मकसद ये है कि लोगों को जो बेसिक हेल्थ इश्यूज़ हैं उसके बारे में आगाही दी जाए, अवेयरनेस दी जाए, लोगों को बताया जाए कि हमारे छोटे छोटे मसाइल ऐसे होते हैं कि जिनको अगर टाइम पर तवज्जो ना दी जाए तो फिर बाद में बहुत बड़े बन जाते हैं। या ऐसी कौन कौन सी हेल्प हमारे लिए मौजूद है जिसमें यहाँ पर, क्योंकि NHS का सिस्टम ऐसा है, हेल्थ सिस्टम ऐसा है इस मुल्क में कि हर शख्स जो है उससे फ़ायदा उठा सकता है और फ़ायदा उठाता है, और सबसे बेहतरीन सिस्टम पूरी दुनिया में यहाँ पर मौजूद है। लेकिन बाज़ औक़ात हम इसका इस्तेमाल भी करते हैं, यानी कि यूज़ भी करते हैं, और बाज़ औक़ात इसका अब्यूज़ भी करते हैं। और अब्यूज़ इस तरह से होता है जाने अनजाने, जब हमें नहीं पता कि हमने किस वक्त कौन सी सर्विस को अवेल करना है। GPs यहाँ पर अवेलेबल हैं, फार्मेसी में आप जाके भी अपना चेकअप करा सकते हैं जब आपको ज़रूरत है या आपको GP से अपॉइंटमेंट नहीं मिल रही। लेकिन हम लोगों को क्योंकि फार्मेसीज़ का बहुत से लोगों को मुझे पता है कि इस बारे में इल्म नहीं है कि फ़ार्मेसी में जाकर आप अपने आप को चेकअप करा सकते हैं। हम भागते हैं इमरजेंसी में, और फिर वहाँ पे हमें इंतज़ार की ज़हमत उठाना पड़ती है। तो ये बेसिकली एक अवेयरनेस प्रोग्राम है, और ये प्रोग्राम आप तक पहुँचा रही है एक वॉलंटरी ऑर्गेनाइजेशन, इसका नाम है कम्युनिटी रीच मैनचेस्टर। और इस वॉलंटरी ऑर्गेनाइजेशन का ये की जो एसोसिएशन है वो है NHS नॉर्थ मैनचेस्टर क्लिनिकल कमीशनिंग ग्रुप, ये जिसको CCGB कहते हैं। तो इस प्रोग्राम को आप तक पहुंचाने में कम्युनिटी रीच मैनचेस्टर का हाथ है। आज का जो टॉपिक है हमारा, आज के प्रोग्राम में जिन टॉपिक्स पे, जिस हेल्थ इशू पे हम बात करेंगे उसका ताल्लुक बच्चों के हवाले से है। यानी कि बच्चे जो हैं बाज़ औक़ात वो नॉन स्टॉप रोना शुरू कर देते हैं, स्पेशली छोटे बच्चे होते हैं, स्मॉल बेबीज़ होते हैं, उसमें पता नहीं चल सकता कि इस बच्चे को प्रॉब्लम क्या है, इसके पेट में दर्द है, इसके कान में इन्फेक्शन है, या इसको कोई और मसला है कि बच्चा चुप नहीं हो रहा, नॉन स्टॉप रोए जा रहा है। माँ तो वैसे भी परेशान होती ही है, लेकिन जब बच्चे की ऐसी हालत देखती है तो माँ बहुत परेशान हो जाती है। और बाज़ औक़ात जब फर्स्ट बेबी है या माँ को भी इतना, क्योंकि पहला बच्चा जब होता है घर में तो इतना माँ को पता नहीं होता, और अगर स्पेशली इस कंट्री में मतलब जो लोग रहते हैं, अक्सर लोग जो हैं वो अपना अलग रहते हैं, वरना अगर बुज़ुर्ग घर में हो तो ज़ाहिर है सास हो या आपकी वालदा हो तो आपको हेल्प कर देती हैं। लेकिन अगर जैसे एक यहाँ पर हम अकेले भी रहते हैं, सेपरेट लोग रहते हैं अपने घरों में, तो फिर माँ को थोड़ी सी परेशानी होती है। तो आज हम प्रॉब्लम्स के बारे में बात करेंगे। बच्चों में, छोटे बच्चों में ईयर इन्फेक्शन है, फिर जब उनको इम्यूनाइजेशन, इनको टीके लगते हैं तो बच्चे उनको बुखार हो जाता है, तब भी उनको प्रॉब्लम होती है माँओं को भी, और बच्चे जो हैं वो तकलीफ़ में गुजारते हैं, बच्चे बीमार हो जाते हैं। फिर उनका जो टेम्परेचर है बच्चों में बहुत कॉमन होता है, अक्सर बच्चों को टेम्परेचर हो जाता है, बाज़ वक़्त नहीं पता चलता, बाज़ वक़्त पता चलता है। अब बच्चे को, बहुत छोटे बच्चे को बुखार हो गया तो आप उसको क्या दवा दे सकते हैं या क्या हॉस्पिटल ही लेके जाना ज़रूरी है, ये भी हम बात करेंगे। और फिर ये तो बहुत इंपॉर्टेंट बात है जो हमने इस प्रोग्राम में भी करनी है कि एक्सीडेंट एंड इमरजेंसी, यानी A&E जो डिपार्टमेंट है वहाँ पर हमने कब जाना है। सबसे पहले मैं आज के प्रोग्राम में जो मेरे एक्सपर्ट्स मौजूद हैं, जो मेहमान मौजूद हैं, उनका इंट्रोडक्शन कराऊंगी और उन्हीं से हम पूछेंगे कि हम अपने बच्चों को कैसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं। आज मेरे प्रोग्राम में जो मेरी फर्स्ट गेस्ट हैं, लोकल GP हैं नॉर्थ मैनचेस्टर में, डॉक्टर सोबिया काशिफ, इनको वेलकम कहती हूँ। बहुत शुक्रिया डॉक्टर सोबिया कि आप तशरीफ़ लाएं प्रोग्राम में। वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर सोबिया के साथ हमारे जो दूसरे मेहमान हैं प्रोग्राम में, ही इज़ प्री-रeg फार्मासिस्ट एंड ही इज़ अ फार्मासिस्ट इन लोकल फार्मेसी, ही इज़ आल्सो फ्रॉम नॉर्थ मैनचेस्टर, हसन अल-बयाती। वेलकम टू द शो हसन। हेलो, थैंक यू। राइट, इससे पहले कि हम मज़ीद अपने टॉपिक्स पे बात करें डिटेल, एक वीडियो क्लिप है जो आपको दिखाना है, और शबीर साहब अगर क्लिप रेडी है तो फिर हम क्लिप की तरफ जाते हैं ताकि हमारे जो नाज़रीन हैं वो इस क्लिप को देख लें। और इस क्लिप में बच्चों का को जो टेम्परेचर होता है या बच्चों के टेम्परेचर के हवाले से जो मालूमात हैं वो दी गई हैं, और ये क्लिप उर्दू में है। और चूज़ वेल जो एक वेबसाइट जिसका हम अक्सर जिक्र करते हैं, आज भी करेंगे, वहाँ पे भी अगर आप जाएंगे तो आपको इस हवाले से ये क्लिप भी मिल सकता है और ये इन्फॉर्मेशन भी आपको मिल सकती है। तो जी क्लिप रेडी है जी, क्लिप देखते हैं। बच्चों का टेम्परेचर। अगर छूने पर आपके बच्चे का चेहरा गर्म महसूस हो और देखने में सुर्ख नज़र आए तो उसे बुखार हो सकता है। फिक्रमंद ना हो, छोटे बच्चों को बुखार हो जाना एक आम सी बात है। उनके टेम्परेचर का रिकॉर्ड रखना आपको ये जानने में मदद देगा कि आया वो बेहतर हो रहे हैं या मज़ीद कुछ करने की ज़रूरत है।
اگر ان کا ٹیمپریچر 37.5 سینٹی گریڈ سے اوپر ہو تو اس کا مطلب ہے کہ انہیں بخار ہے۔ نمبروں والے تھرمامیٹر کا استعمال بے حد آسان ہے اور وہ بالکل صحیح بھی ہوتے ہیں۔ بس تھرمامیٹر کو بچے کی بغل میں رکھ کر ان کا بازو ان کے جسم کے ساتھ سیدھا رکھیں۔ کم از کم 30 سیکنڈ کے بعد تھرمامیٹر نکال کر دیکھیں تو ٹیمپریچر نمبروں کی صورت میں دکھائی دے گا۔ کان میں لگانے والے تھرمامیٹر اور بھی تیز ہیں اور صرف 1 سیکنڈ میں صحیح ٹیمپریچر بتاتے ہیں۔ بچہ اگر گہری نیند میں سویا ہو تو بھی اسے بے آرام کیے بغیر یہ تھرمامیٹر استعمال کیا جا سکتا ہے۔ 3 ماہ سے کم عمر بچوں کے لیے کان میں لگانے والے تھرمامیٹر کا استعمال اس لیے درست نہیں کیونکہ ان کے کان کی نالی اتنی بڑی نہیں ہوتی۔ کان والے تھرمامیٹر کو آرام سے بچے کے کان میں رکھیں اور جیسے ہی اس میں سے بیپ کی آواز آئے اسے نکال لیں۔ تمام تھرمامیٹر ایک دوسرے سے کچھ مختلف ہوتے ہیں، لہٰذا انہیں ساتھ دی گئی ہدایات کے مطابق استعمال کریں۔ اسٹرپ تھرمامیٹر مکمل طور پر صحیح نہیں ہوتے کیونکہ وہ جسم کی بجائے جلد کا ٹیمپریچر نوٹ کرتے ہیں۔ مرکری تھرمامیٹر کے استعمال سے بھی پرہیز کرنا چاہیے کیونکہ ان کے لیک ہونے کا خدشہ ہوتا ہے اور وہ بآسانی بکھر جاتے ہیں۔ بالکل واضح اور صحیح ٹیمپریچر دیکھنے کے لیے ہمیشہ نمبروں یا کان میں لگانے والے تھرمامیٹر کا استعمال کریں۔ اس بات کا تعین صرف آپ ہی کر سکتے ہیں کہ آیا آپ کا بچہ بیمار ہے یا نہیں۔ آپ کو ان تمام چیزوں کو نوٹ کرنا پڑے گا کہ وہ کھا پی رہے ہیں یا نہیں، وہ عام طور پر جتنا سوتے ہیں ان کی نیند پوری ہو رہی ہے یا نہیں، یا پھر ان پر غنودگی کی طاری ہے۔ یہ تمام باتیں آپ کو اس بات کا تعین کرنے میں مدد دیں گی کہ انہیں کتنا بخار ہے۔ اگر ان کا بخار ہلکا ہے تو ایسی کئی چیزیں ہیں جو آپ گھر پر ہی کر کے ان کا بخار کم کر سکتے ہیں۔ یہ بہت ضروری ہے کہ آپ اس بات کو یقینی بنائیں کہ وہ کافی مقدار میں پانی وغیرہ پیے۔ اگر آپ سمجھیں کہ آپ کے بچے کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے اور آپ اس کا بخار کم کرنے کے لیے اسے کوئی دوا دینا چاہتے ہیں تو اس سلسلے میں آپ اپنے مقامی فارماسسٹ سے بات کریں۔ اگر آپ کے بچے کو بخار ہے اور آپ کو ایسا لگے کہ اس کی طبیعت مزید بگڑ رہی ہے تو اس کے لیے طبی مشورہ حاصل کرنا بے حد ضروری ہے، خاص طور پر اس وقت جب آپ گلاس ٹیسٹ کریں تو جسم پر ایسا ریش دیکھنے کی کوشش کریں جو ختم نہیں ہو رہا۔ اس صورت میں آپ کو فوری طور پر طبی علاج حاصل کرنے کی ضرورت ہوگی۔ ایسی بہت سی سروسز دستیاب ہیں جہاں آپ کو جلد اور بآسانی دیکھا جا سکتا ہے، لہٰذا اس کے بارے میں غور کریں اور صحیح کیئر کا انتخاب کریں۔ جی ویلکم بیک۔ کلپ دیکھا آپ نے اور اس میں آپ کو ان ڈیٹیل یہ بتایا گیا کہ بچوں کے حوالے سے کہ جب بچے روتے ہیں یا کیوں روتے ہیں، بچوں کو کیسے آپ ان کی لک آفٹر کرتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب آپ سے میرا یہ کویشچن ہے کہ سم ٹائمز جو بچے ہیں وہ اتنا روتے ہیں کہ آؤٹ آف کنٹرول ہو جاتی ہے ماں بھی، اس کو سمجھ نہیں آتی کہ اب میں کیا کروں۔ کیوں بچے بعض اوقات بہت زیادہ روتے ہیں؟ اس کی وجوہات کیا ہیں؟ اس کی کافی ساری وجوہات ہوتی ہیں۔ چھوٹے بچے جو ہیں وہ بہت زیادہ رویا کرتے ہیں، اسپیشلی جو شروع کے کچھ چند ہفتوں میں ان کو بہت ایک ہی ذریعہ ہوتا ہے اپنی کسی بھی بات کا اظہار کرنے کا، وہ بول نہیں سکتے ہیں تو وہ ہر بات کا اظہار رونے سے کرتے ہیں۔ جیسا آپ نے پہلے بتایا کہ یہاں بہت سی لڑکیاں ہیں جو فرسٹ ٹائم مدر بنی ہوں گی اور وہ اکیلی رہتی ہیں تو وہ کافی زیادہ بیچاری پریشان بھی ہو جاتی ہیں، کنفیوز ہو جاتی ہیں، بتانے والا کوئی نہیں ہے ایگزیکٹلی کہ کوئی بڑا بزرگ نہیں ہے گھر میں کہ وہ بتا سکے کہ کیا کرو۔ تو بعض دفعہ اسی پریشانی کی صورت میں وہ بچوں کو لے کے ڈاکٹر کے پاس یا A&E بھی چلی جاتی ہیں۔ چونکہ بچوں کے رونے کی اتنی ساری وجوہات ہوتی ہیں تو بہتر ہوتا ہے کہ آپ ان سب وجہ کو یا آپشنس کو ایکسپلور کریں، دیکھیں، کوشش کریں کہ کیا وجہ ہو سکتی ہے جو بچہ اتنا رو رہا ہے۔ کچھ چند مثال کے طور پہ یہ ہوتا ہے کہ بچے کو شاید بھوک لگ رہی ہو، تو ایون دو کہ آپ کو لگتا ہے کہ ابھی دودھ پلایا ہے، وہ چھوٹے بچے ہوتے ہیں ہر گھنٹے پہ ان کو دودھ چاہیے ہوتا ہے، تو آپ پلیز دیکھ لیں کہ انہیں بھوک تو نہیں لگ رہی، انہیں دودھ تو نہیں چاہیے۔ پھر یہ ہے کہ وہ ظاہر ہے بچے ہیں، ان کو ایسا لگتا نہیں ہے کہ وہ لونلی یا بور ہو رہے ہوں گے، مگر بعض دفعہ چھوٹا بچہ جو بالکل بیبی ہوتا ہے اس کو کسی کی اٹینشن کی ضرورت ہوتی ہے، اس کا دل کرتا ہے کہ اس کو کوئی گود اٹھا لے، اسپیشلی اگر ماں اٹھا لے تو وہ فوراً بہل بھی جاتا ہے۔
تو یہ سب سے ضروری بات ہوتی ہے. پھر آپ دیکھ لیں کہ اگر اس نے فیڈ ابھی لیا ہے تو ایسا تو نہیں ہے کہ اس کو کوئی ونڈ پھنسی ہوئی ہے یا اس نے ڈکار اگر لی بھی ہے تو شاید اس کو اور اس کی ضرورت ہو. تو اس بات کا ضرور خیال رکھنا چاہیے. پھر بعض دفعہ یہ بھی ہوتا ہے کہ چونکہ چھوٹے بچے بہت جلدی جلدی فیڈ لیتے ہیں تو وہ اوبویسلی ان کی نیپیز بھی بہت جلدی جلدی چینج کرنی ہوتی ہے. تو ایسا تو نہیں ہے کہ ان کی نیپی گیلی ہے جس کی وجہ سے انہیں تھوڑی سی ٹھنڈ لگ رہی ہو یا وہ گیلا محسوس کر رہے ہوں, یا پھر یہ ہے کہ شاید انہیں بالکل ہی سوائل کری ہوئی ہو نیپی. تو آپ ضرور نیپی چینج کر لیں مائیں, اور دیکھ لیں کہ ان کو نیپی چینج کی ضرورت تو نہیں ہے. اس کے علاوہ اور بھی بہت ساری وجوہات ہوتی ہیں, جیسے کچھ لوگوں کے ڈفرینٹ لوگوں کے ڈفرینٹ کلچرز ہوتے ہیں, کسٹمز ہوتے ہیں. بعض لوگ نیو بورن بیبی کو بہت ہی زیادہ ریپ کرتے ہیں, بہت کور کے ٹھنڈ نہ بہت لگ جائے زیادہ, بچے کو. ہاں بہت زیادہ کور کرتے ہیں, اور اس پہ بھی ان کو ریپ کر کے ایک ٹائٹ سے ریپ کر کے پن لگا دیتے ہیں. تو دیکھیں کہیں بچے کو کہیں پن ہی نہ چبھ رہی ہو, کوئی بہت زیادہ وہ ٹائٹ تو نہیں ہو رہے اس کے کپڑے شپڑے, تو آپ اس کو تھوڑا کھول کے ایزی کر سکتے ہیں. پھر آپ نے جیسے کہا کہ بہت زیادہ اگر ریپ کر لیں تو بچے کو بہت گرمی بھی لگ سکتی ہے. اسی طریقے سے الٹا بھی ہو سکتا ہے کہ اس کو ٹھنڈ تو نہیں لگ رہی کہ آپ نے اتنا کم کر دیا کہ اسے تھوڑی سی ہلکی سی خنکی سی لگ رہی ہو. تو ان سب باتوں کا خیال رکھیں. اس کے علاوہ اور بھی کچھ وجوہات ہوتی ہیں کہ اگر گھر میں بہت زیادہ شور اچانک سے ہو رہا ہو, ٹی وی بہت اونچا اگر لگایا ہوا ہو, یا اگر اور بچے ہیں اور وہ بہت شور مچا رہے ہوں, آپس میں لڑ رہے ہوں, تو بچہ تھوڑا سا سہم جاتا ہے, ڈر جاتا ہے. تو اس کو بھی آپ دیکھ لیں کہ اس وجہ سے تو نہیں بچہ رو رہا ہے. اگر آپ نے یہ ساری چیزیں دیکھ لی ہیں اور پھر بھی بچہ مستقل طور پہ رو رہا ہے تو پھر آپ ذرا سا اسے چپ کرانے کی, ایم شور مائیں ساتھ ساتھ چپ بھی کرا ہی رہی ہوتی ہیں, مگر آپ تھوڑا سا انہیں اٹھا لیں, پیار کر لیں. جو چھوٹے بچے ہوتے ہیں وہ اپنی ماں کی آواز سن کے ہی بہت زیادہ سیٹسفائیڈ ہو جاتے ہیں, مطمئن فیل کرتے ہیں. تو انہیں آپ اچھی سی, اگر ان کو میوزک بھی سننے کا شوق ہے یا آپ وہ سنا سکتے ہو, یا پھر آپ ان کو لے کے ٹہل سکتے ہیں. اگر ان کو باؤنسر ان کا ہے کوئی, یا آپ پرام میں بٹھا کے ان کو تھوڑا سا چلا بھی لیں تو تھوڑا ایٹ ایز ہو جاتے ہیں. اگر کوئی وجہ نہیں لگ رہی کہ کیوں وہ رو رہا ہے اور وہ کسی چیز سے نہیں بہل رہا ہے, تو ضروری ہے کہ آپ اوبویسلی کوئی میڈیکل آپشن نہ ہو رہی ہو, کوئی اس کی طبیعت نہ خراب ہو رہی ہو, اس بات کو ضرور نظر میں رکھیں. اینڈ یہ ضرور دیکھیں کہ اس کو کوئی بخار تو نہیں ہو رہا, اس کو کوئی حرارت تو نہیں محسوس ہو رہی. اور پھر اس کے لیے آپ کے گھر میں اگر تھرمومیٹر ہے تو اس سے اچھی کوئی بات نہیں ہو سکتی, اور تھرمومیٹر سے آپ بچے کو ٹیمپریچر بھی چیک کر سکتے ہیں. اچھا, مجھے ایک چیز کنٹرول روم میں پوچھنی ہے, کیونکہ ایک ویڈیو کلپ ہم نے ایک اور جو دکھانا ہے, کیا پہلے ہم تھرمومیٹر دکھا دیں یا پہلے ویڈیو کلپ جو ہے وہ دکھا دیں؟ ہاں, پہلے میں وہ کلپ دیکھ لیتے ہیں اور اس کے بعد حسن سے میں ریکویسٹ کروں گی کہ وہ تھرمومیٹر بتائیں گے کہ کیسے چیک کرنا ہے اسے ٹیمپریچر. تو ایک اور ویڈیو کلپ ریڈی ہے, وہ دیکھ لیتے ہیں اور پھر واپس آ کے باقی اور جو سوالات ہیں وہ بھی کرتے ہیں, مزید باتیں کرتے ہیں اس ویڈیو کلپ کے بعد. قے اور اسہال بالغ افراد میں یہ کسی بڑی تکلیف کی علامت نہیں ہے اور عام طور پر صرف 1-2 دن رہتی ہے. یہ معدے سے مضر مواد کے نکلنے کا ایک قدرتی عمل ہے یا پھر معدے کی نالی کے کسی چیز سے متاثر ہونے کے نتیجے میں. قے اور اسہال یا گیسٹرنٹائٹس کی عام وجہ نورو وائرس ہے. عام طور پر آپ کا مدافعتی نظام اسے ختم کرنے کی بھرپور کوشش کرتا ہے, لیکن بعض اوقات یہ مسئلہ بڑھ جاتا ہے. قے اور اسہال کا جراثیم اگر آپ میں ہو تو اپنا خیال رکھنا اور خوب پانی پینا بہت ضروری ہے. اس کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ باقاعدگی سے چھوٹے چھوٹے گھونٹ لے کر پانی پیا جائے. کبھی کبھار اس تکلیف کی مدت کم کرنے کے لیے اینٹی ڈائریا کی دوا بھی استعمال کی جا سکتی ہے, لیکن یہ صرف اسی صورت میں لینی چاہیے جب اس کی اشد ضرورت ہو, مثلاً اگر آپ کسی لمبے سفر پر جانے والے ہوں. اگر جسم میں چینی کی مقدار کم ہو جائے تو کوئی میٹھا مشروب فائدہ مند ہو سکتا ہے, اور نمک کی مقدار کم ہونے کی صورت میں کوئی نمکین چیز مثلاً کرسپ کا پیکٹ وغیرہ مفید ہوگا. اگر آپ کے جسم میں پانی کی کمی ہو جائے تو عام طور پر دوسری علامات ظاہر ہونے لگیں گی, مثلاً تھکاوٹ, غنودگی, چکر آنا وغیرہ. پٹھوں میں مروڑ پڑنا, دل کی دھڑکن تیز ہو جانا اور مستقل متلی بھی جسم میں پانی کم ہونے کی علامتیں ہیں. بچوں میں زیادہ تر یہی علامات ہوتی ہیں,
ان کی رنگت کچھ پیلی ہو جاتی ہے، نسبتاً پیشاب کم کرتے ہیں، ہاتھ پاؤں ٹھنڈے اور عموماً کچھ سست ہو جاتے ہیں۔ اگر آپ مستقل 24 گھنٹے تک قے کرتے رہیں یا آپ کو اسہال کی شکایت 1 ہفتے سے زیادہ ہو جائے تو اپنے ڈاکٹر کے پاس جائیں، خاص طور پر اس وقت جب آپ کے جسم میں پانی 12 گھنٹے سے زیادہ نہ ٹھہر سکے، آپ کو پیٹ میں شدید درد ہو، آپ کی قے سبز رنگ کی ہو یا آپ کی قے اور اسہال میں خون آ رہا ہو۔ اگر آپ حال ہی میں ہسپتال میں رہ کر آئے ہوں یا آپ نے اینٹی بائیوٹکس کا کورس کیا ہو تو قے اور اسہال اس کا نتیجہ بھی ہو سکتے ہیں۔ اگر دودھ پیتے اور چھوٹے بچوں کو پچھلے 24 گھنٹوں میں 6 سے زائد مرتبہ دست آئے ہوں اور اس کے ساتھ ساتھ وہ قے بھی کر رہے ہوں تو انہیں ڈاکٹر کے پاس جلد لے جانا چاہیے۔ اگر اسہال میں خون آ رہا ہو یا 2 ہفتے سے زائد یہ تکلیف رہے تو آپ کو چاہیے کہ اس سلسلے میں ڈاکٹر سے مشورہ کریں۔ سب سے زیادہ اہم بات یہ ہے کہ اسہال اور قے کے جراثیم صرف چند دن تک رہتے ہیں اور عام طور پر گھروں میں خود ہی ان چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے کہ ہاتھوں کو باقاعدگی سے دھویا جائے تاکہ یہ جراثیم اور انفیکشن گھر کے دوسرے لوگوں تک نہ پہنچ سکے۔ خوب پانی پئیں تاکہ جسم میں پانی کی کمی نہ ہو، اپنی توانائی بحال کرنے کے لیے خوب آرام کریں اور اگر کچھ دن گزرنے کے بعد بھی طبیعت نہ سنبھلے تو ڈاکٹر سے رجوع کریں۔ ایسی بہت سی سروسز موجود ہیں جہاں آپ کو جلد اور آسانی سے دیکھا جا سکتا ہے، لہٰذا اس کے بارے میں غور کریں اور صحیح کیئر کا انتخاب کریں۔ جی ویلکم بیک۔ ویڈیو کلپ دیکھا اور اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ وامٹنگ اور ڈائریا جو بچوں میں ہوتا ہے اس کو کیسے اس کی کیا وجوہات ہو سکتی ہیں، اس کو کیسے روکا جا سکتا ہے۔ اب یہ ڈاکٹر صوبیہ جو ہیں اس کو ایکسپلین کریں گی پراپرلی، ویڈیو تو آپ نے دیکھ لی کہ یہ اس کی کیا وجوہات ہوتی ہیں، اس کو کیسے روکا جا سکتا ہے۔ اور اس کلپ میں جو الفاظ استعمال کیے گئے اسہال اور قے، میرے خیال میں آج کل کے زمانے میں کسی کو نہیں پتہ کہ یہ دونوں کیا ہیں۔ بہرحال اسہال بچوں میں جب ڈائریا ہوتا ہے اور قے یعنی کہ وامٹنگ۔ بٹ اس سے پہلے کہ ہم اس پہ بات کریں ڈاکٹر صوبیہ، میں چاہوں گی کہ ہم تھوڑا سا تھرمومیٹر کی ہم جو بات کرتے کلپ سے پہلے، سو سر اف یو کین ایکسپلین اور if you can tell our viewers about this, how to use this thermometer. So this is the in-ear thermometer. It's quite simple to use. It's probably one of the fastest and most accurate ones that you can use. It comes in 2 parts, the actual device itself and a little clip-on which goes on top of it, which needs to be replaced, and you can buy more of them separately. All that you really need to do is clip a new little plastic thing at the end of this and then place that in the child's ear and press the on button. It should usually beep, and if you look at the display, it will tell you what the temperature of the child's body is. Right, okay, and you can then obviously then know that what is the temperature, and if it's high, you should take the doctor's advice, or otherwise you can just take it easily. Yep, so if it's high, then depending on how high it is, if it's just a little bit over, then you might want to just check again after a while. If not, then obviously you're right, you can just sort of hang on that should be fine. Right. ڈاکٹر صوبیہ، بچوں میں جو وامٹنگ کتنی کامن ہے، اور ویڈیو کلپ میں تو انہوں نے ایکسپلین کیا جتنا وہ کر سکتے تھے، اور کیا کیا جا سکتا ہے بچوں میں، کیسے اس کے بارے میں اگر بچہ وامٹنگ کر رہا ہے تو کیا کرنا چاہیے؟ ضرور، بچوں میں وامٹنگ بہت زیادہ کامن ہوتی ہے، ہر عمر کے بچوں میں بہت زیادہ کامن ہوتی ہے، اسپیشلی جو چھوٹے بچے ہوتے ہیں، جو بیبیز ہوتے ہیں، ان میں زیادہ ہی کامن ہوتی ہے۔ جیسے پہلے بھی کہا تھا، شروع کے جو کچھ فرسٹ فیو منتھس میں بہت زیادہ ان کو الٹی کرنے کی وہ ہوتی ہے، کیونکہ ان کو ڈائجسٹ دودھ کر رہے ہوتے ہیں، اور مائیں بھی ان کو بعض دفعہ زیادہ اگر دودھ پلا دیں تو اوور فیڈنگ کی وجہ سے بھی وامٹنگ ہو سکتی ہے۔ بعض بچوں کو دودھ کوئی ایسا دودھ سوٹ بھی نہیں کرتا، بعض بچوں کو سوٹ بھی نہیں کرتا، تھوڑی سی دودھ کی الرجی بھی ہو رہی ہوتی ہے۔ سب سے کامن جو وجہ ہوتی ہے وہ یوزلی ان بچوں میں یہ ہوتی ہے کہ ان کو ٹریپ ونڈ ہو سکتا ہے، بچے کولک ہی ہو رہے ہوتے ہیں، تو اس کی وجہ سے ان کی ڈکار نہیں ٹھیک آ رہی ہوتی، برپ نہیں ٹھیک کر پا رہے ہوتے ہیں۔ تو اس کا خاص خیال رکھنا چاہیے کہ جب بچے کو آپ فیڈ کرائیں تو ان کے پوزیشن بھی ٹھیک رکھیں، ان کا سر بہت زیادہ نیچے نہ ہو یا بہت زیادہ فلیٹ نہ ہو، تھوڑا سا اونچا ہو تاکہ ان کا دودھ ٹھیک سے نیچے جا رہا ہو، ڈائجسٹ ہو رہا ہو۔ پھر اس بات کا خاص خیال رکھا جائے کہ دودھ پلانے کے بعد ان کو وینٹ کریں، ان کو کندھے پہ لے کے آپ ان کی پیٹھ چلائیں،
जिन बच्चों को ज़्यादा उल्टी आती हो या ज़्यादा वो कै करते हो तो उनको थोड़ा थोड़ा दूध देने के बाद उनको वेंट करना चाहिए ताकि उनका अच्छे से डाइजेस्ट भी हो सके। जैसा कि वीडियो में पहले क्लिप में दिखाया आपने कि क्या क्या साइंस हो सकते हैं जिसको देखना चाहिए या क्या जिसके लिए आपको परेशान होना चाहिए, हमें बेसिकली ये देखना होता है कि बच्चा डिहाइड्रेट तो नहीं हो रहा, उसमें पानी की कमी तो नहीं आ रही है। मैं आपसे अभी यही पूछना चाह रही थी कि डिहाइड्रेशन को कैसे कंट्रोल करें, ये क्या करे माँ जब डिहाइड्रेशन हो जाए बच्चे में? तो बच्चों की डिहाइड्रेशन को कंट्रोल करने के लिए तो ज़्यादा से ज़्यादा उनको फ्लूइड्स पिलाना चाहिए। जो माएँ अपना दूध भी बच्चे को पिला रही हैं, ब्रेस्ट मिल्क में हैं, वो कोशिश करें कि ब्रेस्ट मिल्क कैरी ऑन करें, कंटिन्यू करें। उन माओं को चाहिए कि वो खुद भी बहुत ज़्यादा पानी अच्छा, पिएं। अक्सर माएँ जो हैं वो कहती हैं बच्चे को कुछ ना दो क्योंकि वॉमिटिंग कर रहा है या ये इसको डायरिया है, इसको कुछ मत दो ताकि इसका पेट सेटल हो, तो वो गलत बात है। यानी कि वो आप वैसा करेंगे तो बच्चा डिहाइड्रेट हो सकता जी है। बिल्कुल बिल्कुल, और पानी तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर वो पानी नहीं लेना चाहता, ज़ाहिर है उसका मुंह का मज़ा ख़राब हो रहा होगा, तो आप उसे कोई फ्लूइड्स, कोई जूस दे दें, डाइल्यूट करके दे दें, पानी दें, उसमें खूब ज़्यादा पानी डाल दें, थोड़ा सा स्क्वॉश या कॉर्डियल दे दें, मगर एटलीस्ट एनी फॉर्म ऑफ फ्लूइड्स उसमें जाना Fizzy चाहिए। drinks? फिज़ी ड्रिंक्स शुड बी अवॉइडेड क्योंकि आप उससे गैस पैदा करोगे ना पेट में। उसके अलावा डिहाइड्रेशन के जो कुछ साइंस होते हैं वो ये है कि आपका बच्चा ज़रूरत से ज़्यादा थका हुआ महसूस कर रहा हो, बिल्कुल उसमें इतनी जान ही ना हो कि वो उठ सके, जिसे हम कहते हैं निढाल हो रहा हो, बिल्कुल फ्लॉपी हो रहा हो, तो ये परेशानी की बात है क्योंकि यूजुअली बच्चे काफ़ी एक्टिव होते हैं, इधर से उधर भाग रहे होते हैं। दूसरा ये कि उसकी आँखें अगर ऐसा लग रहा हो कि खूब अंदर की तरफ धसी हुई हैं, जैसे sunken eyes हैं, दिस इज़ अ साइन ऑफ डिहाइड्रेशन एज वेल। फिर ये है कि अगर उसका मुंह बहुत ज़्यादा खुश्क लग रहा हो, थोड़े से वाइट पैचेस लग रहे हो या जैसे ड्राइनेस लग रही हो, तो इसका मतलब है कि उसमें पानी की कमी हो रही है। ज़रूर पानी पिलाना चाहिए, थोड़ा थोड़ा करके पिलाएं, बहुत ज़्यादा प्यास लगे और वो पिए तो फिर दोबारा उल्टी हो जाएगी। यानी इससे हम बच्चों में जो डिहाइड्रेशन उसको प्रिवेंट कर सकते हैं। जो बहुत ज़्यादा न्यूबॉर्न है उनका जो सॉफ्ट पार्ट होता है सर पे, आप उसको भी देख सकते हैं क्योंकि डिहाइड्रेशन के वक्त वो थोड़ा सा डिप्रेस हो जाता है, तो उस पर भी ज़रूर नजर रखें। थैंक यू। हसन, can you tell us about the common illnesses among the children? So In your there's- experience? Yeah, so from experience, the most common one is obviously children who've got a temperature or a cough, and that's usually caused by a virus. But other than that, you get things like earaches. You get, if it's during the winter, if it's during the summertime, sorry, the things more like hay fever. It depends really on the season. Head lice, of course, is a big one with children as well, which you do have, a lot of the time. Right, okay, thank you very much. We are going to take a break. नाज़रीन, हम एक ब्रेक लेंगे। ब्रेक के बाद टेलीफोन लाइंस जो हैं वो ओपन होंगी, आप हमें कॉल कर सकते हैं, पूछ सकते हैं कोई सवाल, लेकिन कोशिश करें जो हमारा आज का टॉपिक है उस हवाले से आप बात करें। और उसमें आप अक्सर लोग अपने बहुत से कि मुझे ब्लड प्रेशर है, मुझे डायबिटीज़ है, मुझे ये है वो तो ऑब्वियसली हर बंदा जानना चाहता है उसके बारे में इन्फॉर्मेशन। लेकिन आज क्योंकि जो हमारा टॉपिक है बच्चों के हवाले से, अगर कोई माँ परेशान बैठी है बेचारी, से शुरू में हम बात कर रहे थे कि बच्चा जब बहुत छोटा होता है तो 1 महीने का बच्चा या कुछ दिनों का या फ्यू वीक्स का बहुत रोता है, तो सिर्फ बच्चा नहीं रोता, माँ भी रोती है। तो जो माएँ रो रही हैं घरों में, वो भी अगर कोई सवाल करना चाहे बच्चों के हवाले से परेशान है तो प्लीज़ ज़रूर कॉल करें। ब्रेक के बाद आपसे हम बात करेंगे और मज़ीद इस हवाले से आपके सवाल भी लेंगे, बट आफ्टर दिस शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक। जी, वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक।
टेलीफोन लाइंस भी अब ओपन है, आप कॉल कर सकते हैं, लेकिन पहले मैं आपको दिखाऊंगी एक वीडियो क्लिप, और उस वीडियो क्लिप में आपको बताया जाएगा कि A&E यानी कि एक्सीडेंट और इमरजेंसी है क्या। खैर लोगों को पता ही है क्या है, लेकिन फिर भी इसको ज़रा इन डिटेल जानना ज़रूरी है। क्यों कि जैसे मैंने शुरू में बात की थी कि हम इसका यूज़ भी करते हैं और अब्यूज़ भी करते हैं, तो जब हमें एक जनरल नॉलेज हमारा इंप्रूव होगा तो पता चलेगा कि A&E का या एक्सीडेंट एंड इमरजेंसी का इस्तेमाल कब करना है और कब नहीं करना। पहले ये क्लिप देखते हैं और उसके बाद डॉक्टर सुबिया काशिफ भी यहाँ पर हैं, हसन भी हैं, इनसे बात करेंगे, लेकिन पहले ये क्लिप आपको दिखा दें। The Accident and Emergency Department is for major and life-threatening illness and injury, so things have to be pretty bad for you to come here. Hopefully you will never need emergency treatment, but if you do, accident and emergency is for serious things like loss of consciousness, unexpected fits and seizures, severe chest pain, breathing difficulties, uncontrolled bleeding, head injuries, and broken bones. The doctors and nurses at A&E are highly trained in emergency medicine and have access to all the right tests, equipment and medicines to treat life-threatening illness and injury. People should attend with serious injuries or illnesses, people that have fallen from a height, people that are experiencing an episode of central chest pain. Patients shouldn't attend if they feel that they've got something that they would be able to access another service with. Somebody who's got a sore throat, all sorts of other simple sort of ailments, they would be able to go and see the GPs or to see a pharmacist for some advice. Toothache, this isn't the place really for you to attend for toothache. If somebody feels that they've got a serious illness or a problem, they should contact 999. If somebody attends and we don't feel that they've got a serious illness or injury, then they would be asked to take a seat and they would anticipate a longer waiting period of time. We take in all sorts of major injuries and illnesses from people, and obviously those people are seen first. Accident and Emergency uses a system called clinical triage, meaning people with more serious conditions will be treated first, and those who don't need to be there will be asked to attend the correct service elsewhere. There are plenty of other services available where you can be seen quickly and conveniently, so think about it and choose the right care. जी, A&E क्या है, कब जाना चाहिए? सीरियस इलनेस के लिए वहाँ जाना चाहिए, छोटे छोटे प्रॉब्लम्स को लेकर A&E में नहीं जाना चाहिए। तो हम पिछले तीन हफ्तों से डिस्कस कर रहे हैं। डॉक्टर साहब ये बताइए कि किन हालात में, किन सिचुएशंस में हमें यंग बच्चों को A&E में लेके जाना चाहिए? अच्छा, जैसे अभी आपने वीडियो क्लिप में भी दिखाया और आपने ख़ुद भी बोला, मैं भी यहाँ ये कहना चाहूँगी कि A&E जो है वो बहुत ही सीरियस और जानलेवा कंडीशंस के वक्त जाना चाहिए, जो ऐसी कंडीशंस में जिसको फ़ौरी तौर पे तिब्बी इमदाद की ज़रूरत हो या मेडिकल अटेंशन की ज़रूरत हो। अगर कोई भी चीज़ वेट कर सकती है तो इसका मतलब है कि उसको A&E की ज़रूरत नहीं है, और किसी भी दूसरी जो चीज़ें वेट कर सकती हैं उनके लिए प्लीज़ लोग अपने GP से रब्ता करें, अपनी GP सर्जरी फ़ोन करें ताकि वो उनको ठीक एडवाइस दे सके, और जो सारी वेबसाइट्स एंड ऑल NHS की हैं उनको फ़ोन करें, वो चेक करें, NHS लाइंस देख लें ताकि उस पे उनको सही मशवरा मिल सके। आपने पूछा कि कब बच्चों को लेके जाना चाहिए, तो अगर कोई बच्चा बिल्कुल ही ब्रीथ ना कर रहा हो फॉर एनी रीज़न, तो ऑब्वियसली दैट्स 999 सिचुएशन, आप उसको फ़ौरी तौर पे A&E लेके जाएंगे। बाज़ दफ़ा बच्चों को वायरल ही सही मगर उनको चेस्ट में इन्फेक्शन हो जाता है और उनको सांस लेने में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही होती है, वो बहुत गहरी गहरी सांसें ले रहे होते हैं, बहुत तेज़ सांसें ले रहे होते हैं, इतना बुरा हाल होता है कि वो पूरा एक सेंटेंस भी नहीं बोल पाते हैं। तो वो काफ़ी सीरियस बात होती है क्योंकि इसका मतलब है कि वो ज़रा स्ट्रगल कर रहा है। वो देखने के लिए आप यूजुअली अगर माएँ, वालिदैन कोई भी बड़ा घर पे हो, आप बच्चे की टॉप या वेस्ट उठा के देख लें तो आपको उनकी पसलियों के बीच में जो जगह है, रिब्स के बीच में जो जगह है, वो नज़र आएगी कि वो बहुत ज़्यादा अंदर की तरफ जा रही है। तो इसका मतलब है कि बच्चे काफ़ी स्ट्रगल कर रहे हैं, उसको ठीक अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन नहीं मिल रहा है। तो उन सूरत हाल में आप ज़रूर बच्चे को लेके A&E जाएँ। ऐसी कोई भी अगर चोट लग जाए जिस बहुत खून ज़्यादा बह रहा हो, खून रुक नहीं रहा हो, तो ऑब्वियसली A&E लेके जाना चाहिए। अगर खून रुक भी जाए मगर चोट का मुंह काफ़ी खुला हो तो
ए नहीं लेके जाना चाहिए क्योंकि शायद स्टिचेस की ज़रूरत पड़े, ग्लू लगाने की ज़रूरत पड़े, कोई ऐसी तिब्बी इमदाद की ज़रूरत हो जो ऑब्वियसली घर में नहीं मैसर हो। अगर बुखार इतना तेज़ हो और इतना मुस्तकिल तौर पे बुखार हो रहा हो कि पैरासीटामोल और आइबुप्रोफेन देने के बावजूद भी बुखार ना होता कम नहीं हो रहा, हाँ कम जी। ना हो रहा हो, तो इसका मतलब है कि कुछ ऐसी सीरियस इन्फेक्शन है जो प्रॉब्ली जिसको फ़ौरी इमदाद की ज़रूरत है, तो आप उसके लिए ए नहीं लेके जाएं। अगर बच्चा बहुत ज़्यादा निढाल हो रहा हो, बिल्कुल ही फ्लॉपी हो, उसमें कोई इतनी ताकत ही ना हो कि वो कुछ कर सके, माएँ यूजुअली बता सकती हैं कि उनका बच्चा उनका नॉर्मल सेल्फ नहीं बिहेव कर रहा है, तो ऑब्वियसली फिर ए नहीं लेके जाना चाहिए। मगर इन दैट केस एज़ वेल आपने पानी पिलाया हो, खूब अपनी तरफ से सारा कुछ करके हाँ देख जी। लिया हो, पैरासीटामोल ब्रूफिन भी दे चुके हों, जितने भी घर में कोशिश कर सकते हैं, फिर भी नहीं ठीक हो रहा हो तो आप फिर ए आप नहीं उसको ए लेके नहीं जाइए। लेके जाएं। फिर ठीक है। दूसरे और वजूहात ये भी हो सकती है एक कॉलर ले लूं, सॉरी फिर बाकी जो वजूहात हैं हम उस पर बात करते हैं। कॉलर मेरे साथ हैं जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, कैसी आप? ठीक है मैं बिल्कुल ठीक हूँ, फरमाइए। जी। मुझे ये पूछना है, मेरा टॉपिक के लिहाज से मतलब क्वेश्चन तो नहीं है, मुझे ये पूछना है कि मेरा 7 मंथ का बेबी है, मैं ब्रेस्ट फीड नहीं कराती उसको, खाली बोतल मतलब मिल्क दूध जो देते हैं बच्चों को वही देते हैं, लेकिन वो पानी नहीं मैं उसको देती और वो लेता भी नहीं है। बार बार मैं उसको देती हूँ, ओनली एक मतलब घूंट पड़ता है, उसके बाद फिर वो फीडर मतलब गिर जाता है या वो नहीं लेता ही नहीं है। तो मैं ये पूछना चाह रही थी कि जरूरी है कि उसको पानी दें? फ्रूट तो लेता है वो, 7 मंथ फूड का खाता बच्चा है, है। 7 महीने का बच्चा है और अब जी उसको जी, पानी नहीं 7 दे माह रही। का बच्चा। और दूसरा क्वेश्चन ये था कि उसको मतलब क्या दे सकते हैं, जिस तरह बॉइल्ड वेजिटेबल्स हैं या फ्रूट्स वगैरह, मतलब कैसे दे सकते हैं बच्चे को? राइट, ओके। आप फ़ोन रखते हैं, आपके सवाल का जवाब मैं लेती हूँ, लेकिन ये मैं ज़रूर बताऊँगी कि दैट विल बी अ जेनेरिक एडवाइस। स्पेसिफिक एडवाइस के पास आपके लिए आपका जो अपने जीपी हैं आप उनसे ज़रूर मशवरा कीजिएगा। 7 मंथ ओल्ड बेबी है और पानी नहीं पीता, ना ये देती हैं, और अभी पूछ रही हैं कि इनको सॉलिड्स में क्या दें। 7 महीने का बच्चा है, 7 मंथ्स ओल्ड है। वीनिंग यूजुअली जो खाना पीना है उसको वीनिंग कहते हैं, यूजुअली स्टार्ट हो जाती है 6 मंथ्स में। तो खाने के साथ साथ आप थोड़ा सा पानी इंट्रोड्यूस कर सकते हैं, और जब आप खाना स्टार्ट करते हैं तो ऑटोमेटिकली थोड़ा सा दूध कम हो जाता है, तो ज़ाहिर है उसको इतनी फ्लूइड्स मिल नहीं रही हैं। तो आप ज़रूर कोशिश किया करें कि पानी उनको पिलाएं। अगर वो नहीं पानी लेता है बच्चा तो आप उसको बीकर लेके दे सकते हैं। कोशिश करें बॉटल में ना दें क्योंकि ऑलरेडी वो मिल्क तो बॉटल में ले ही रहा है। तो अगर आप बीकर लेके दे दें, बाज़ दफ़ा इतनी अच्छी बीकर्स अवेलेबल होती हैं मार्केट में, वो खेल में वो बीकर से खेल के ही पानी पी लेते हैं। इस एज ग्रुप में यूजुअली टीथिंग भी स्टार्ट हो जाती है, तो उनके गम्स के लिए भी अच्छा होता है, तो वो उसी खेल में कुछ ना कुछ तो पानी उनमें जा रहा होता है। वेजिटेबल्स और फ्रूट्स के बारे में उन्होंने पूछा, तो जितने जल्दी आप उनकी हेल्दी उनको डाइट देंगे उसी की उनको आदत होगी, तो ज़रूर आप उनकी ग़िज़ा में फ्रूट और वेजिटेबल्स का इस्तेमाल करें। भले आप वेजिटेबल्स को थोड़ा सा बॉईल कर लें, उसको मैश कर लें। फ्रूट को भी इसी तरीके से आप बनानास एंड ऑल को मैश करके दे सकते हैं। राइट, थैंक यू। आपके सवाल का आपको मिल गया, और हम अब पहले बात करते हैं कि किन हालात में बच्चों को ए नहीं लेके जाना चाहिए। सो हसन, वुड यू लाइक टू ऐड समथिंग अबाउट द टॉपिक, लाइक हाउ एंड व्हेन अ चाइल्ड शुड बी टेकन टू एन A&E department? So obviously there's a lot of cases where you might need to see a doctor urgently. So some of the things that I think we've covered already is if your child is having difficulty breathing, or if they've got persistent fever, things like seizures, anything that seems to you that is very serious usually is something that's very serious. So if you can use local NHS help, then do that first. And pharmacies, they're open now pretty much all the time. If you're not sure, ring them. They can bring the child to pharmacy You as can well. bring your child to a pharmacy, or you can just pick up the phone and call them, and they'll give you advice right there and then as to whether they should come in to go see the doctor or to go directly to hospital if they need to. They will pick up the alarm signal straight away. Right, and with your experience, what do you think that people prefer coming to pharmacy for their children, or they would prefer going to A&E? I think that we're moving towards more of an acceptance of going to the pharmacist and asking them for advice. I think that Are they? Have you yes, seen definitely, that trend? definitely. A lot of times, you get patients who they'll say to you, "Do I need to go to the doctor?" And that's partly because of the longer waiting times that we, are having to see with the NHS cuts. But what's important is that the pharmacist will be able to tell you right there and then whether you should see a doctor
or whether they should go see the GP if it's something that's a little bit more serious. So we do see that a lot of the time now. And a lot of the cases, the pharmacist will be able to actually resolve the problem or tell them how to resolve the problem themselves. Right, that's fine. ये सवाल मैंने इसलिए किया डॉक्टर साहब कि हम पिछले प्रोग्राम में डिस्कस किया था कि शायद हम लोगों को इतनी अवेयरनेस नहीं है कि आप फार्मेसी में भी जा सकते हैं, वहाँ पे भी आपको हेल्प मिल सकती है, वहाँ पे भी जो फार्मासिस्ट होते हैं दे क्वालिफाइड, वो आपको देख सकते हैं, आपको बता सकते हैं क्या दवाई आपने लेनी है, बजाय इसके कि आप रश करें जीपी के पास या आपको नहीं जाना है. सो ये साथ साथ लोगों को इन्फॉर्मेशन मिलती है. एंड मुझे नहीं पता कि कितनी लोगों को पता, लेकिन मेरे ख्याल में बहुत कम ये इन्फॉर्मेशन लोगों तक अवेलेबल है कि आप फार्मेसी में भी जा सकते हैं. अच्छा, अगर खुदा न खास्ता बच्चा जो है वो आपको फील हो रहा है कि ब्रीदिंग उसकी कम हो रही है, तो ये कॉमन किस चीज़ का सिम्टम होता है आमतौर पर अगर बच्चा प्रॉपर ब्रीद नहीं कर रहा है? इज इट एस्थमा और समथिंग एल्स एज वेल? जो बहुत छोटे बच्चे होते हैं उनमें आस्मा कहना तो ज़रा मुश्किल होता है, क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा छोटे होते हैं और आस्मा डायग्नोज करने के लिए उनको थोड़ा बड़ा होना होता है. 5 साल के बाद ही आप बता सकते हैं कि 5 साल के बाद 5 साल के बाद आप ठीक से बता सकते हैं कि उनको आस्मा हो रहा है कि नहीं. छोटे बच्चों में अगर उनको ज़रा सा भी नज़ला खांसी हो रहा होगा तो उनके नॉस्ट्रल्स भी इतने छोटे होते हैं, वो पूरे बंग्ड अप हो जाते हैं, ब्लॉक हो जाते हैं. और हमें लगता है कि नेचुरली बच्चों को पता होगा कि अगर नाक बंद है तो आप मुंह से सांस लें, मगर छोटे बच्चों को नहीं अंदाज़ा होता, तो वो बहुत स्ट्रगल करते हैं ब्रीथ करने के लिए. तो उसके लिए बाज़ दफ़ा हम सेलाइन ड्रॉप्स भी देते हैं. वो फार्मासिस्ट के पास भी जा सकते हैं और वो सेलाइन ड्रॉप्स उनको फार्मासिस्ट से भी मिल जाती है, और वो देने से उनकी नोज़ जो है वो उसको साफ़ कर सकते हैं और वो सांस लेने में उनकी मदद देती है. उसके अलावा जो है बहुत छोटे बच्चों में वायरल इन्फेक्शंस होते हैं और उनको वायरल इंड्यूस वीज़ भी हो जाता है, जो कि एक सीटी जैसी आवाज़ आती है सांस लेने में. यूजुअली एस्थमेटिक पेशेंट्स में आती हैं, मगर छोटे बच्चों में इट्स जस्ट वायरस. ओके, और माएँ परेशान हो जाती हैं जब वो करके वो कर रहे होते हैं, वीजिंग कर रहे होते हैं, तो एग्जैक्टली तो वो घबरा भी जाते हैं, उनको सीधा लेके ही नहीं जाते हैं. ऑब्वियसली अगर वो ज़्यादा उनको हो रही है, वो स्ट्रगल कर रहे हैं, आपको लग रहा है, जैसे पहले भी कहा था, आप साइंस देख लें ब्रीदिंग के, तो ज़ाहिर है आप ए नहीं लेके जाएं. अगर वो थोड़ा बहुत कर रहे हैं और आप उनको ठीक से घर में मैनेज कर रहे हैं, अगर दिन का वक्त है, प्लीज़ अपने जीपी को फ़ोन करें. आपका जीपी आपसे फ़ोन पे भी बात कर सकते हैं, आपको इमरजेंसी अपॉइंटमेंट दे सकते हैं, वो आपको फौरी तौर पे देख सकते हैं, कुछ प्रिस्क्रिप्शन दे सकते हैं, आपको बता सकते हैं कि क्या आपका बेहतरीन हल है. अगर जीपी नहीं है तो या सर्जरी बंद है तो भी 24 आवर्स जीपी अवेलेबल होते हैं. सर्जरी पे आंसर फ़ोन पे आउट ऑफ आवर्स का नंबर चल रहा होता है, आप फौरी तौर पे उनसे रब्ता कर सकते हैं, और वहाँ से कोई या तो जीपी आपको घर देखने आ जाए या फिर फ़ोन पे भी आपको एडवाइस दे सकते हैं. एक और कॉलर हमारे साथ हैं जी. अस्सलाम वालेकुम. हेलो, गुड इवनिंग. गुड इवनिंग जी. अस्सलाम वालेकुम. जी बोलिए, सवाल करें प्लीज. हाँ जी, मैं लेस्टर से बोल रही हूँ. सवाल ये है कि मेरा बच्चा 9 मंथ का है जी, और उसको ना हम ऐसा पूछ रहे हैं डॉक्टर को, वो जो रेडीमेड फूड होते हैं आज से मिलते हैं वेट्रोज सभी स्टोरों से, वो भी दे सकते हैं डिनर में? बच्चों को रेडी मील्स जो हैं वो दे सकते हैं, नहीं दे सकते? अच्छा, ट्रॉलियां भर के तो लोग लेके जाते हैं, देते ही होंगे. मैं डॉक्टर साहब से पूछ लेती हूं. पर मेरा बच्चा ना जो वो जी वो कम लेता बहुत. वो जो हमारा इंडियन फूड है ना वो लाइक करता है, उसके छोटे छोटे टुकड़े में रोटी के दाल से जैसे हम खाते हैं उसे. इससे अच्छी बात क्या है फिर? अगर आपका बच्चा जो है वो नॉर्मल फूड खा रहा है तो बहरहाल आपका सवाल जो है वो डॉक्टर अगर जवाब दे डॉक्टर साहब भी तो बेहतर. थैंक यू वेरी मच फॉर योर कॉल. जी, बच्चे को रेडी मील्स देने चाहिए जो डिफरेंट हमारे बिल्कुल दे सकते हैं, क्योंकि वो ऑब्वियसली बच्चों के लिए ही डिज़ाइन हुए हुए हैं, और इतनी सारी कंपनीज़ उनको डिफरेंट कंपनीज़ उनको बना रही है, और वो यूजुअली जो है उनमें कोई प्रिजर्वेटिव्स वगैरह नहीं होते हैं, वो फ्रेश फ्रूट्स को ही मैश करके होते हैं. ऑब्वियसली जार्स में होते हैं तो कुछ तो वो डालते ही होंगे. सबसे बेहतरीन बात यह है कि अगर आपका बच्चा आपके घर का खाना खा रहा है तो इससे तो अच्छी कोई बात नहीं हो सकती. सिर्फ इस बात का ख्याल रखें कि बहुत ज़्यादा नमक या स्पाइसेस ना हो, क्योंकि उनकी किडनीज इतनी डेवलप नहीं हुई भी होती कि वो उन हर चीज़ को एक्सक्रीट कर सकें. मगर ऑब्वियसली भी जैसे कह रहे थे रोटी खा रहा है तो क्या ही बात है. बिल्कुल जी, रेडी मील्स दें, आप ज़रूर दें, बच्चों के लिए बने हैं. लेकिन अगर नॉर्मल खाना खा रहा है बच्चा, और जैसे डॉक्टर ने कहा वाकई बात ठीक है कि ये ख्याल करना चाहिए कि बच्चे को बहुत ज़्यादा स्पाइसी फूड हम ना दें. वो फूड दें जो जिसमें बहुत कम माइल्ड स्पाइसेस हैं, बिल्कुल स्पाइसेस ना हो,
تو وہ کھانا اگر بچہ گھر کا کھا رہا ہے تو بہت اچھی بات ہے. Hassan, would you like to add anything about these ready meals? Do you prefer? No, definitely not healthy. Would not really recommend them unless you have to. Right. Yeah, definitely going to cause you some problems. Always home cooked food is, fresh food is always better. Pasta. Yeah. پاستا رنی پاستا رائٹ اوکے. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بعض کا جو بچے ہوتے ہیں وہ بہت چھوٹے بچے ہیں, انہوں نے کان میں کوئی چیز گھسیڑ لی, کچھ ناک میں ڈال دیا, کوائن اسپیشلی چھوٹی چھوٹی چیزوں سے, یا وہ لیگو کھیل رہے ہیں اور کوئی چیز منہ میں چلی گئی ہے اور اس وقت تو جان نکل جاتی ہے ماں کی کہ اب میں کیا کروں. شاید وہ بہت کچھ کر بھی سکتی ہے لیکن اتنی نروس, بیکاز میں بھی ایسی ماؤں میں سے ہوں کہ میں بالکل پینک ہو جاتی ہوں کہ بچے نے اگر منہ میں کچھ ڈالی اب میں کیا کروں. کالر پہلے آ گئے ہیں پھر میں اس پہ بات کرتی ہوں. جی السلام علیکم. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی میرا نام راشد ہے, مجھے ڈاکٹر صوبیہ سے ایک سوال کرنا ہے. جی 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 السلام علیکم راشد صاحب. میری 2 سال کی بیٹی ہے جی, اس کو جب ہم سالڈ فوڈ دیتے ہیں تو اس کو تھوڑا ریفلکس کا پرابلم ہے, وہ ڈائجسٹ نہیں کرتی اور وومٹ کرنے کی کوشش کرتی ہے. آپ اس سلسلے میں کوئی ایڈوائس کریں گے ہمیں پلیز؟ ٹھیک ہے, تھینک یو ویری مچ فار یور کال. لیکن پھر وہی بات میرا ضروری ہے کہ اٹس اے جنیرک ایڈوائس, اسپیسیفک ایڈوائس نہیں ہے, اس کے لیے آپ کو اپنے جی پی کے پاس جانا پڑے گا. جی ڈاکٹر صاحب. جی بعض بچوں کو ہوتی ہے ریفلکس کی کافی شکایت ہوتی ہے, اور ان کو جب آپ سالڈ دیتے ہیں تو بہت زیادہ ان کو وامٹنگ, جیسے پہلے بھی بتایا تھا, وہ ہو سکتی ہے. تو آپ کوشش کریں کہ انہیں تھوڑا سا سافٹ ڈائٹ دیں, میش کر کے دیں, اور تھوڑا تھوڑا اسمال پورشنز میں دیں مگر مور فریکوینٹلی دیں. تو ایسے مشکل ہوتا ہے کہ ان سے آپ امید کریں کہ وہ ایک میل کھائیں اور پھر کافی اچھے سے ڈٹ کے کھائیں اور پھر کافی لمبا عرصہ گزاریں. تو ان کو تھوڑا تھوڑا اسمال پورشنز میں مور فریکوینٹلی دیں. اور جیسا کہ آپ نے کہا کہ اپنے ڈی پی سے ضرور رابطہ کریں, وہ اس کو کوئی دوائی دے سکتے ہیں جو اس کی ہیلپ کر سکے. بہت سی چیزیں اوور دا کاؤنٹر فارمیسی سے بھی اویلیبل ہے, تو آپ ریفلکس کے لیے اپنے لوکل فارمیسی میں بھی جا سکتے ہیں. Yes, we can ask Hassan about this question. For reflux in children who feel sick after eating any solid food. So yeah, I think the advice is that you're eating small meals, very small, as small as, as long as it doesn't cause problems, and then have that as regularly as you can, just to help reduce the impact on the stomach as much as you can. Over the counter, you're limited for children as to what you can get, so we may end up referring you to the doctor if we think that it's something that's quite severe, but rehydration therapy sachets are available. گڈ. تو وہی دونوں یہ بات کیجیے کہ تھوڑا فوڈ دیں, اتنا دیں کہ وہ کھا لے اور اس کو ڈائجسٹ کر لے, اس کے اسٹمک پہ زیادہ بوجھ نہ پڑے. تھوڑا تھوڑا کھلانے سے وہ ان کے لیے بیسٹ رہے گا. ایک کالر اور میرے ساتھ ہے. جی السلام علیکم. ہیلو. جی جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. ٹی وی کی آواز بند کر دیں پلیز. جی وعلیکم السلام. ہیلو جی, میری چھوٹی بیبی ہے, 3 ویکس کی ہے. اچھا, آپ ٹی وی کی آواز بند کر دیں اور پھر سوال کریں. جی بند ہے. جی چھوٹی بیبی ہے, 3 ویکس کی ہے. اچھا. اس کی اسکن پہ ریڈ اسپاٹ آ گئے, پورا فیس بھر گیا, تو اس کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ ریڈ اسپاٹ آ گئے. جی جی, صرف فیس پہ. اچھا, صرف فیس پہ, باڈی پہ نہیں؟ باڈی پہ نہیں ہے, صرف فیس پہ ہے. آلرائٹ, ٹھیک ہے جی. جی وہ 3 ہفتے کی ہے. 3 ہفتے کی بیبی ہے. اچھا جی, اسپاٹس کے کافی سارے وجوہات ہوتے ہیں. بعض دفعہ تو صرف کوئی نارمل اسپاٹس ہوتے ہیں, کوئی ڈرائنس ہو رہی ہو یا تھوڑا سا ایگزیما ٹائپ ہو رہا ہو, تو ہم ریش کو کافی سیریسلی لیتے ہیں کیونکہ وہ صرف 3 ہفتے کی ہے. کوئی بھی سارٹ آف انفیکشن ہو رہا ہوگا, ہو سکتا ہے. تو ضرور پلیز اپنے جی پی سے رابطہ کریں, ان کو وہ ریش دکھائیں. مگر سب سے ضروری بات ہے کہ آپ ریش کو کسی بھی گلاس سے پریس کر کے دیکھ لیں یا صرف انگلی سے پریس کر کے دیکھ لیں کہ وہ فیڈ ہو رہا ہے کہ نہیں. اگر تو وہ ایسا ریش ہے کہ وہ کسی گلاس سے بھی اور پریشر سے بھی نہیں جا رہا, مٹ نہیں رہا, تو پلیز ہمیں ڈر لگتا ہے کہ کوئی زیادہ سیریس انفیکشنز نہیں ہے. جیسا بھی ریش ہے جی وہ سیریس نہیں ہے, آپ اپنے ڈاکٹر سے دکھائیے ضرور. کل ہی آپ اپوائنٹمنٹ بک کرائیں اور دکھائیں. وقت مجھے بتایا جا رہا ہے پروگرام ختم ہو رہا ہے, لیکن 1 منٹ میں لوں گی. جو بات میں کر رہی تھی, اگر کیا کریں کوئی فورن باڈی جس کو ہم کہتے ہیں 30 سیکنڈز میں بتائیں. اوہ گاش, کہ کوئی ناک میں یا کان میں نہ چلا جائیں. پلیز لوگ, ماں باپ جتنے بھی کانفیڈنٹ ہو, خود سے نکالنے کی کوشش نہ کریں, کیونکہ جب آپ خود نکالنے کی کوشش کرتے ہیں تو بہت امکان ہے کہ وہ زیادہ
فارورڈ پش ہو جائے گا. چلا جائے گا. اور اگر ناک میں ہے تو پھر بچے کو سانس لینے میں تکلیف ہو رہی ہوتی ہے, تو ضرور گھر والے اسے بتائیں کہ منہ کھول کے کیسے سانس لینی ہے. ایسی صورت میں لے جائیں بچے کو اے بالکل ڈیفینیٹلی اے نہیں لے کے جانا ہے, اور اگر منہ سے کچھ پھنس جائے 999 پلیز ٹیک دیم ٹو اے. Thank you, Dr. Sobia Kashyap. Thank you very much, Hassan. It was a pleasure having you in the program. Oh, thank you. Thank you very much. جی ناظرین, آج کا پروگرام کالز بھی آئیں اور ظاہر ہے وقت ختم ہو رہا ہے, مزید کالرز کو نہیں لے سکتے. بس یہی جاتے جاتے جو میں ہر ہفتے آپ کو بتاتی ہوں کہ چوز ویل, یہ NHS کی ویب سائٹ پہ جب آپ جائیں گے تو چوز ویل آپ دیکھیں, اس پہ بھی آپ کو ساری گائیڈنس مل جائے گی کہ خدا نخواستہ اگر آپ کو کوئی پرابلم ہو رہی ہے تو آپ کو کیا کرنا چاہیے. اور جو ویب سائٹ ہے چوز ویل کی www.choosewellmanchester.org, ایک اور ویب سائٹ ہے www.nhschoices.uk, اور فیس بک پہ بھی کمیونٹی ریچ مانچسٹر جو ان کا ہے, آپ اس کو بھی دیکھ سکتے ہیں, جن کے تعاون سے یہ پروگرام پیش ہو رہا ہے. یہ تھا آج کا ٹاپک جس میں ہم نے بچوں کے حوالے سے بات کی. نیکسٹ ویک دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی, میرے ساتھ ایک اور پینل ہوگا ایکسپرٹس کا, اور ایک نیا ٹاپک ہوگا. آپ لوگ ضرور دیکھیے گا پروگرام, کیونکہ یہ آپ کی اویئرنیس کے لیے. فی الحال میں آپ سے اجازت چاہوں گی, اور اس پروگرام کے بعد ایک اور پروگرام میں آپ مجھے دیکھیں گے, تو ڈی ایم دیکھتے رہیں. اور اس کے بعد بہت زبردست پروگرام آ رہا ہے, اس کے میں بھی آپ کی میرے سے ملاقات ہوگی. اور اس پروگرام کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ویک سیم ٹائم 6 بجے. اللہ حافظ.